बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। मुल्क में सियासी टेम्परेचर तो वैसे भी हाई है। आज चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के सेक्रेटरी के तवज्जुह से कादी साहब ने एक सफ़े की वजाहत जारी की है कि कल जो सहाफ़ियों से बात करते हुए जो सहाफ़ियों ने कोट किया था कि कादी साहब एक्सटेंशन नहीं लेना चाह रहे, तो उसकी वजाहत की गई है अगर तमाम जजेस की मुद्दत मुलाज़मत बढ़ती है तो फिर कादी साहब भी लेने को तैयार है। सीधा सा मतलब इसका यही है। तो हमने देखा है कि सदर मुमलिकत ने आज अपने आइनी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए पेशावर हाई कोर्ट में 10 जजेस बढ़ा दिए हैं। उससे वकला भी खुश हो गए हैं। जुडिशल पैकेज की बात भी हो रही थी और हम यही बता रहे थे कि आने वाले चीफ जस्टिस जो हैं वो चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जो मोस्ट सीनियर जज हैं। आर्टिकल 175 ये आर्टिकल 175 ए के तहत सदर मुमलिकत जो है वो चीफ जस्टिस जब फारिग होता है, उसका टाइम पूरा होता है, तो जो नए मोस्ट सीनियर जज होते हैं उसको चीफ जस्टिस बना दिया जाता है। तो इस टाइम पे मोस्ट सीनियर जज जो हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। मगर ये जो आइनी मुद्दत बढ़ाने की बात हो रही है तो उसी की बातें हो रही हैं और कादी साहब ने अपना इंटरेस्ट भी शो कर दिया है। तो ये अब जजेस में भी वो जो सियासत में अदम इस्तेहकाम नज़र आ रहा है, इसी तरह अभी जजेस में भी ये मसला पैदा होगा, क्योंकि एक तो तफसीली फ़ैसला जो है वो आया नहीं है। जो 12 जुलाई को 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच ने 8-5 की अक्सरियत से फ़ैसला दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये जो मेंबरान हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं और ये जो आज़ाद मेंबरान हैं ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। 13 जनवरी को सिंबल लेने का निशान का जो कादी साहब का फ़ैसला था, उस फ़ैसले को टारगेट किया था 8 जजेज़ ने कि उसकी तशरीह जो है वो इलेक्शन कमीशन ने गलत की है। बल्कि 8 जजेज़ ने नहीं, चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा भी उसमें शामिल थे। 11 जजेज़ ने, इख्तिलाफ 5 जजों ने किया, मगर 11 जजेज़ ने कादी साहब समेत ये अल्फाज इस्तेमाल किए थे कि इलेक्शन कमीशन ने जो है 13 जनवरी सिंबल लेने के निशान के फ़ैसले की तशरीह गलत की है। तो उसके बावजूद अभी तक जो है इलेक्शन कमीशन ने एक तो तहरीक इंसाफ के मेंबरान को तहरीक इंसाफ का मेंबर काउंट नहीं किया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो 41 मेंबरान हैं उसको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का ही छोड़ा है और जो 39 बंदे थे, जो 39 लोग थे टोटल, उनको तहरीक इंसाफ का कंसिडर कर दिया था और उस पर भी नज़रसानी की दरख्वास्त दायर कर दी थी। और ये जो 41 मेंबरान हैं इस पर सुप्रीम कोर्ट से राय ली गई थी और अपने सुप्रीम कोर्ट फ़ैसले के बाद वजाहत भी ये की थी मीटिंग में कि हमने कोई तशरीह भी गलत नहीं की। और ये 41 मेंबरान के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट से राय ली गई थी कि एक तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन तहरीक इंसाफ के हो ही नहीं है, तो इन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ये 41 मेंबरान जो है, सदर नहीं है, जनरल सेक्रेटरी नहीं है, बॉडी नहीं है, तो ये कैसे जो है एफिडेविट वगैरह जमा कराएंगे और इसका क्या तरीक़ाकार है, काइंडली इसकी वजाहत हमें कर दीजिएगा। सिंपल सा फार्मूला है। वैसे भी ये 8 जजेस जो हैं तफसीली फ़ैसला लिख के उसमें सारी चीज़ें आ जाएंगी, मगर ये जो 39 बंदों को जिस तरह आप लोगों ने दस्तखत लिए थे बैरिस्टर गौहर से, ये 13 जो 39 लोग थे, इसी तरह ये 41 भी ऐसे ही कंसिडर होंगे। तफसीली फ़ैसले का इंतज़ार है। जो चीफ़ जस्टिस बनने वाले हैं मंसूर अली शाह साहब, जो आइनी तौर पे चीफ़ जस्टिस बनेंगे, वो 12 परसों 12 सितंबर को वापस आ रहे हैं। 16 को वो चैम्बर वर्क करेंगे। तो तफसीली फ़ैसले का इंतज़ार है कि 12 जुलाई का जो तफसीली फ़ैसला है वो आएगा, तो उसमें हुकूमत के लिए प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। इसलिए हुकूमत शोर कर रही है और ये जो आइनी पैकेज लाने की बात कर रही है और काजी साहब को रोकने की बात कर रही है। चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को रोकना इस हुकूमत की मजबूरी है। जिस तरह ये हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट के सहारे चल रही है, इसी तरह इनको अदलिया की इंतहाई अहम ज़रूरत है। इस टाइम पे अदलिया का मूड देखें तो चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो तहरीक इंसाफ के बिल्कुल, उनका ऐसा लग रहा है कि उनका सियासी हरीफ है। तमाम तर फैसलों में उनके मौजूद रहते हैं, उनको जो है रास्ता नहीं दे रहे हैं। उनके MNS जो ट्रिब्यूनल में केस जाने चाहिए थे, उनको सुन के 4 सीटें कौमी असम्बली की तहरीक इंसाफ से ले ली गई पिछले 15-20 दिन में और वो मुस्लिम लीग नून को दे दी गई। ये सारा खेल जो है ये आइनी पैकेज के लिए हो रहा है। और कानूनी तौर पे अगर आप देखते हैं कि आप जुडिशल पैकेज लेके आते हो तो उसके लिए आपके पास 2/3 अक्सरियत होना ज़रूरी है। अब 2/3 अक्सरियत ये कैसे पूरी करते हैं? फ्लोर क्रॉसिंग कराएंगे। जो 4 सीटें दी गई थी वो हम देख रहे हैं कि कादी साहब के जितने फ़ैसले हैं उस पर अगर आप नज़र दौड़ाएँ तो वो 4 सीटें भी इसीलिए दी गई थी कि आइनी पैकेज का रास्ता हमवार किया जा सके। मौलाना फजल रहमान साहब की अहमियत मज़ीद बढ़ गई है। जिस तरह हम बार बार बता रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब के पास सेनेट में जो है वो 6 सीटें हैं। इसी तरह कौमी असम्बली में जो है उनके 5 सीटें हैं। सेनेट में 2/3 अक्सरियत पूरी हो जाती है हुकूमत की, 59 लोग हैं। अगर
जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब अपने 6 बंदे दे देते हैं तो 64 हो जाता है, तो वहाँ पे तो ये पूरा हो जाता है। और रही बात कौमी असम्बली की, तो कादी साहब ने 4 सीटें तहरीक इंसाफ की वैसे भी 15-20 दिन में लेके मुस्लिम लीग नून की जोड़ी में डाल दी है। अभी 5 मज़ीद एमएनए चाहिए हैं। अब ये 5 एमएनए को कैसे पूरा करेंगे? फ्लोर क्रॉसिंग कराएंगे, तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला पहले से मौजूद है कि फ्लोर क्रॉसिंग करा नहीं सकते। 12 जुलाई का जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का कि ये नशस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की और आज़ाद की ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें बनती हैं, उस फैसले पे अमल दरामद इलेक्शन कमीशन ने नहीं किया और इस मौजूदा हुकूमत ने नहीं किया। मौजूदा हुकूमत ने, जैसा आपको पता है कि 2017 इलेक्शन एक्ट में तरमीम लेके आए और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के सामने बंद बांधा गया। अब ये 8 जजेस अगर फैसले में ज़्यादातर हम ये बार बार हम ये 1 महीने से इसी पे डिस्कशन कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की ये 8 जजेस जो हैं ये स्पेशली इलेक्शन कमीशन ने जो तशरीह गलत की है, बल्ले का निशान जब 13 जनवरी को कादी साहब ने तहरीक इंसाफ से लिया तो वहाँ से ये केस शुरू होता है। और जो साफ़ी अक्सर बताते हैं कि ये जो 12 जुलाई का फ़ैसला था ये 8 जजेस ने क्रीज से बाहर निकल के फ़ैसला किया है और इन्होंने आइन को वायलेट किया है, आइन को रीराइट किया है। तो ये पता नहीं कहाँ से ये बोल रहे हैं, ये बात पेट से हो रही है। हालांकि जो फ़ैसला शॉर्ट फैसले में जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि 12 जुलाई के फ़ैसले में कि इलेक्शन कमीशन ने कादी साहब के 13 जनवरी के फ़ैसले की तशरीह गलत की थी, इस वजह से ये जो मखसूस नशिस्तें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना मिल सकी, तो इस पर पूरा हिट होगा कादी साहब के फ़ैसले को। अगर ये 8 जजेस जो हैं और ये इलेक्शन कमीशन को हिट करते हैं, हो सकता है कि पूरा निज़ाम लपेट दिया जाए। तफसीली फ़ैसला आएगा तो उसमें बहुत सी चीज़ें होंगी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन एक आज़ाद इदारा है और एक पावरफुल इदारा है जिससे कोई पूछ गछ नहीं है। उससे पूछा जाएगा कि आप इतना बड़ा आइनी इदारा हो, आपके पास बड़े इख्तियारात हैं, आपके पास बड़े वसाइल हैं, आपने पूरे 5 सालों में या 4 सालों में जब इलेक्शन होता है आपने एक ही इलेक्शन कराना होता है, वो इलेक्शन भी आप फेयर नहीं करा सके। आपने एक पूरे मकबूल सियासी जमात को सिस्टम से बाहर कर दिया और वोट अवाम ने देना होता है। अब देखें पूरी दुनिया समझती है, ये जो मुस्लिम नून ने शोर मचाया हुआ है, पीपल्स पार्टी ने शोर मचाया हुआ है, तो ये 41 मेंबरान जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, बच्चा जानता है कि ये 41 मेंबरान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में कैसे शामिल हुए। और ये 41 मेंबरान जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए, ये किस जमात, पीछे इनके इमरान खान की तस्वीर थी, जरदारी बाबा की तस्वीर थी, नवाज शरीफ साहब की तस्वीर थी, ये कैसे जीत के आए थे। तो ये अखलाकी तौर पे भी सबको समझ आती है। इंसाफ ठीक है इस टाइम पे अंधा में नज़र आ रहा है, कानून का पलड़ा जो है पता नहीं किस तरफ जा रहा है, मगर दिखाई तो दे रहा है ना। इंसाफ पे मबनी फ़ैसले होंगे तो ये मुल्क आगे चलेगा। ये 41 मेंबरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे जिनसे सिंबल का निशान ले लिया गया था। ये मजबूरन इस जमात में गए थे कि हमें मखसूस नशस्तें मिल जाएंगी, बदकिस्मती से उनको वहाँ भी नहीं दी गई, क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का ख़ुद ही जो सरबराह था हामिद रज़ा साहब, वो इलेक्शन अपनी पार्टी के टिकट से नहीं लड़े थे और उनका कोई मेंबर असम्बली जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल थे, मुंतखब ही नहीं हुआ। तो उनको वहाँ पे जो रूल्स उनके लिए बनाए गए, तहरीक इंसाफ को किस तरह सिस्टम से बाहर रखने की कोशिश की गई, इलेक्शन में उसको छोड़ा नहीं गया। अब ये इलेक्शन, ये जो जुडिशल पैकेज की बातें हो रही हैं, ये ट्रिब्यूनल्स जो सस्पेंड हुए हैं, सबको पता चल रहा है कि पंजाब में जो 8-9 ट्रिब्यूनल्स थे, वो जजेस जो उनके थे उनको काम नहीं करने दिया गया। उनकी जगह पे रिटायर्ड जजों के हवाले से बात की गई कि जो रिटायर्ड जज हैं इनकी जगह पे लगाए जाएं या ये बेंच तब्दील किए जाएं। फिर कादी साहब ने उसमें फ़ैसला दिया कि इलेक्शन कमीशन एक आज़ाद इदारा है, वज़ीर आला और हुकूमत जाके उनसे मिल ले। उन चीज़ जस्टिस साहब को तो ये सुप्रीम कोर्ट ले गया है, क्योंकि पाकिस्तान बार कौंसिल का बड़ा प्रेशर था, पंजाब हुकूमत बड़ी डरी हुई थी। तो इस टाइम पे पाकिस्तान बार कौंसिल जो है वो मुकम्मल तौर पे हुकूमत के साथ है, मतलब 5-6 अरकान जो है वो निकाल के 24-25 अरकान में से बाकी 18-19 अरकान जो है वो इस टाइम पे मौजूदा हुकूमत के साथ है। उन्होंने उस टाइम के चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ बाकायदा कंपेन की और धरने दिए और मुजाहरे किए। बाद में एक रास्ता निकाला गया कि उसको किसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट लाया गया जस्टिस शहजाद को, और वहाँ पे जो है 3 नंबर की जज जस्टिस आलिया नीलम को, साहिबा को जो है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बनाया गया। तो वहाँ पे ट्रिब्यूनल्स अभी तक काम नहीं कर रहे। यहाँ पे कादी साहब ने जो 4 नशस्तें कौमी असम्बली की थी वो उठा के नून लीग की झोली में डाल दिए। अभी 4-5 सीटें कम है 2/3 अक्सरियत में, और ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से 2/3 अक्सरियत बराबर करके हम यहाँ पे चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा की मुद्दत मुलाज़मत बढ़ाएँ। मुद्दत मुलाज़मत बढ़ाने में
یہ تمام تر سرکاری آفیسرز جتنے بھی ہیں ہائی رینک کے، میرے خیال میں ان کو بھی شامل کریں گے تاکہ آگے جا کے ایک اور ایکسٹینشن ہے اس کا فائدہ بھی ہو. اور یہ ججز جو ہیں، باقی جتنے بھی ججز ہیں، ان کا بھی 2 سال 3 سال بڑھ جائے گا. مگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے اس ٹائم پہ گارنٹی سمجھی جا رہے ہیں اس حکومت کے لیے، کیونکہ 8 فروری کا جو الیکشن ہوا ہے وہ پورے پاکستان نے دیکھا ہے. 9 فروری کے جو رزلٹ آئے ہیں وہ بھی پورے پاکستان نے دیکھے ہیں. جو تحریک انصاف دعویٰ کر رہی ہے 152 قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی پنجاب کی نشستیں ہیں جو مختلف ٹریبیونلز میں اور عدالتوں کی میں پینڈنگ پڑی ہے، تو اگر وہ کھل جاتی ہیں، جس طرح خواجہ آصف وفاقی وزیر دفاع نے کہا تھا کہ چیف جسٹس جیسے ہی جائیں گے تو یہ ٹریبیونلز کام کرنا شروع کر دیں گے، جیسے ہی اس میں تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ جو بھی نیا چیف جسٹس آئے گا، اگر قاضی صاحب کی جگہ پہ قاضی صاحب کو ایکسٹینڈ نہیں کیا گیا اور جسٹس منصور علی شاہ جو موسٹ سینئر جج ہیں رولز ریگولیشن کے تحت وہ آئے، تو وہ میرے خیال میں ٹریبیونلز کو نہیں روکیں گے. وہ بولیں گے ٹریبیونلز اپنا کام کریں تاکہ نکلے. 6 مہینے سے زیادہ کا ٹائم ہو گیا ہے، کام تو کرنا ہے نا ٹریبیونلز نے. اگر ٹریبیونلز نے اپنا کام شروع کر دیا تو اس حکومت کے پلے کچھ بھی نہیں رہے گا، کیونکہ یہ حکومت فارم 47 اور فارم 45 کا ایشو ہے. جس طرح تحریک انصاف بات کر رہی ہے کہ ہمارے پاس پنجاب میں اکثریت ہے، قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہماری ہیں، 152 سیٹیں کلیم کر رہے ہیں قومی اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلی میں پنجاب میں، جو ٹریبیونلز میں اور عدالتوں میں. ان کے فارم 45 جو ہیں وہ ان 152 اراکین کے پاس ہیں، اور فارم 47 مسلم لیگ نون کے پاس ہے اور دیگر عہدیداروں کے پاس ہے. آپ اگر تھوڑا سا دیکھیں تو راولپنڈی ڈویژن کی 13 سیٹیں ہیں. اندازہ تھوڑا یہ لگائیں کہ 13 سیٹیں یہ ہیں، 11 سیٹیں جو ہیں وہ لاہور کی ہیں، جس میں سے 10 جو ہیں وہ ان کے فارم 45 جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے. اب کراچی کی طرف آپ جائیں گے تو وہ 17 سیٹیں علیحدہ سے ہیں جو MQM کو دی گئی ہیں. تو جو تحریک انصاف کلیم کر رہی ہے آلموسٹ اگر اس کو دیکھا جائے جوڑا جائے تو یہ پوری چیزیں لگ رہا ہے کہ جو 8 فروری کے رزلٹ آ رہے تھے تو تحریک انصاف جس بیس پہ بات کر رہی ہے وہ درست ہے. ان کے پاس فارم 45 ہیں، فارم 47 9 مئی کو جاری ہوئے، ان کو حکومت دی گئی، تو یہ اسی پہ لگے ہوئے ہیں. اور اس حکومت کی گارنٹی اس ٹائم پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں. اب قاضی فائز عیسیٰ کا ٹائم یہ کیسے بڑھائیں گے سمجھ نہیں آ رہی. کہ یہ جس طرح صدر زرداری صاحب نے کوشش کر لی ہے، ایک پتہ پھینک دیا وکلاء کو راضی کرنے کے لیے کہ 10 سیٹیں یہاں پہ جو 20 سیٹیں تھی پشاور ہائی کورٹ میں اس کو یکدم 30 کر دیا گیا ہے. اب سپریم کورٹ میں 5 ہیں 7 ہیں، کتنے بڑھانے ہیں، تو یہ بھی اب صدر پاکستان کے لیے آسان ہے کیونکہ آئین میں ہے. اور 11 سیٹیں جو ہیں وہ سندھ اسمبلی میں ہے، اس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے. 24 نشستیں جو ہیں 24 سیٹیں جو ہیں 24 جج جو ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ میں ہیں. تو ان سب کو ایسا ایسا لایا جائے گا اور کوشش کی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں 7 مزید ججز لائے جائیں. اب 7 ججز اگر یہ مزید لاتے ہیں تو 17 ججز جو ہیں وہ مستقل ہیں، 2 ججز ایڈہاک کے ہیں. 7 اگر یہ اور لاتے ہیں تو 1926 ہو جاتے ہیں. تو قاضی صاحب کی جانے میں 1.25 ماہ ہے. اب 1.25 ماہ میں پورے کورٹس کو بھی پیک کیا جا رہا ہے اور قاضی صاحب کو اکثریت بھی دی جا رہی ہے. اب اگر فیصلہ آتا ہے فل کورٹ بیٹھتا ہے تو وہ فیصلہ جو ہے وہ نظر ثانی کا، اگر فل فیصلہ آتا ہے 12 جولائی کا تفصیلی فیصلہ آتا ہے، اس پہ حکومت کی نظر ثانی آتی ہے، تو وہ نظر ثانی تو پھر فل کورٹ دیکھے گی، وہ نظر ثانی وہی 13 رکنی بینچ دیکھے گا. مگر یہ چونکہ یہاں پہ فل کورٹ بنایا جا رہا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس میں آگے، کیونکہ یہ قانونی طور پہ بڑی پیچیدگیاں آ رہی ہیں. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایکسٹینڈ کرنا جو حکومت کی دلی خواہش ہے، اس کے لیے راستے بنائے جا رہے ہیں، راستے ہموار کیے جا رہے ہیں. سینٹر میں تھوڑا سٹاپ ہو گئے تھے کہ قاضی صاحب جا رہے ہیں، انہوں نے خود بھی ایسے بیانات ایک آدھ دے دیے تھے کہ ہم سمجھ گئے تھے کہ قاضی صاحب جو ہے وہ 25 اکتوبر کو ریٹائرڈ ہو کے گھر چلے جائیں گے. انہوں نے دوبارہ آج اپنے سیکٹری سے جو 1 صفحے کا پریس ریلیز جو جاری کی ہے، اس سے تو لگ رہا ہے کہ قاضی صاحب جانے والے نہیں ہیں. اور حکومت نے کمر کس لی ہے کہ کسی بھی طریقے سے آئینی پیکیج لا کے، جوڈیشل پیکیج لا کے قاضی صاحب کو روک لیا جائے. کیونکہ قاضی صاحب جب تک رہیں گے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ قاضی صاحب تحریک انصاف کے خلاف جتنے بھی فیصلے دے رہے ہیں وہ سارے تحریک انصاف کے خلاف جا رہے ہیں. تو ان کو یہ بڑا ریلیف ہوگا اگر مسلم لیگ نون قاضی فائز عیسیٰ کو روک پاتی ہے، کسی بھی طریقے سے قانون سازی کر لیتی ہے، جوڈیشل پیکیج لا کے قاضی صاحب کو روک لیتی ہے 2 سال کے لیے 3 سال کے لیے، پھر اس حکومت کا جانا بڑا مشکل ہو جائے گا اور تحریک انصاف کی مشکلات میں بہت اضافہ ہوگا. مگر لگ ایسا نہیں رہا. ہاں ایک چیز اور ہو جائے گی، قاضی صاحب کے روکنے کے ساتھ جو سسٹم ابھی باہر ہمیں دکھائی دے رہا ہے وہ عدلیہ میں تقسیم کا باعث بنے گا.
عدلیہ کے ججز جو ہیں یہ قاضی صاحب کی نظر میں کٹک رہے ہیں. جن ججز نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ دیا ہے یہ 8 ججز ہیں. تو یہ 5-6 ججز تو ٹارگیٹڈ ہیں جو قاضی صاحب کے ساتھ لگ نہیں رہی. اور اگر آپ آئینی طریقہ کار سے بھی دیکھیں گے تو جو بندہ موسٹ سینئر جج ہوگا جسٹس منصور علی شاہ جو اس عہدے پہ آنے کے لائق ہیں اور ان کی جگہ بنتی ہے، آپ ان کو روک رہے ہو، ان کی جگہ آپ بیٹھ رہے ہو سیٹ پہ، تو یہ اختلاف ججز میں آئے گا اور یہ بڑھتا جائے گا. عدلیہ میں ہم آگے تقسیم دیکھ رہے ہیں. جب عدلیہ میں تقسیم ہوتی ہے تو یہ بات دور تلک جاتی ہے. تو یہ تفصیلی فیصلہ جب آئے گا اس میں یہ سارے اب ہم کلیئر ہو جائیں گے. اگر قاضی صاحب کے فیصلے کے خلاف ان 8 ججز نے، 8 میں سے 7 ججز نے قاضی صاحب کے 13 جنوری کے فیصلے کے خلاف لکھا، اس پہ کامنٹ پاس کیے اور الیکشن کے کنڈکٹ پہ باتیں کی اور الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ پہ باتیں کی، الیکشن 2024 کے وہ دھاندلی کے حوالے سے تفصیل سے باتیں کی، پھر یہ ذرا اور بھی مشکل ہو جائے گی. پھر فل کوٹ بیٹھے گا تو یہ حکومت اخلاقی طور پہ بڑی کمزور پوزیشن پہ ہوگی. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ کل اگلے پروگرام میں ملتے ہیں، اس پہ تفصیلی بحث کرتے ہیں. مگر قاضی صاحب نے دوبارہ اپنے آپ کو ان کر دیا ہے اور مشکلات میں اپوزیشن کو ڈال دیا ہے. پہلے جب عدلیہ میں چیف جسٹس آتے تھے تو اپوزیشن مشکل میں نہیں ہوتی تھی. اس بار کیونکہ قاضی صاحب ہیں وہ 2 سال اگر مزید رکتے ہیں، 3 سال رکتے ہیں، تو یہ سیدھا پاکستان تحریک انصاف کو پیچھے دھکیلنا ہے. کیونکہ اس ٹائم پہ چیف وغیرہ جتنے بھی ہیں وہ دکھائی دے رہا ہے کہ تحریک انصاف کے خلاف ہے. اور یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تو جو بقول تحریک انصاف کہ یہ ہے ہمارا جو ہے ہمارے خلاف ہے. اور عمران خان نے 2-4 بار کہا بھی ہے کہ میرے جتنے بھی کیسز ہیں وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہ سنیں. اس کے باوجود قاضی صاحب تقریباً تمام تر کیسز سن رہے ہیں. اور جو تحریک انصاف کے ٹریبیونلز کے کیسز ہوتے ہیں، جو دھاندلی کے کیسز ہوتے ہیں، جو دوبارہ ووٹنگ کی گنتی کے کیسز ہوتے ہیں، وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہم خیال بینچ بنا کے وہ دیکھ لیتے ہیں. تو بڑی مشکلات آ رہی ہیں اس ٹائم پہ پاکستان تحریک انصاف کو. اور اگر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئینی غیر آئینی کسی بھی طریقے سے جوڈیشل پیکج کو لایا گیا اور قاضی صاحب کو روکا گیا تو 2 جگہ پہ بڑا نقصان ہوگا. ایک پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی کو نقصان ہوگا، دوسرا ججز کے آپس کے اختلافات بہت زیادہ ہو جائیں گے. کیونکہ یہ دیکھ رہے ہیں، ججز بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ موجودہ حکومت جو ہے وہ قاضی صاحب کو رکھنا چاہ رہی ہے اس کے حق میں. اور قاضی صاحب کے جتنے بھی فیصلے ہیں اس کے بعد ان سب کو پرکھا جائے گا. جس طرح ابھی سے سب لوگ دیکھ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ قاضی صاحب نے جتنے بھی فیصلے کیے ہیں ان پہ اگر آپ نظر دوڑائیں تو اس میں حکومت کو فائدہ ہوا ہے. نقصان اگر ہوا ہے تو صرف پاکستان تحریک انصاف کا ہوا ہے. آگے جا کے بھی زیادہ نقصان پاکستان تحریک انصاف کا ہونا ہے اور فائدہ اس حکومت کو ہونا ہے. تبھی یہ بڑی جو تقرری ہے وہ 1 ماہ میں ہو جائے گی جو قاضی فائز عیسیٰ کی ہے. اور اس حوالے سے تفصیلی فیصلہ ہے، ہو سکتا ہے تفصیلی فیصلہ مزید لیٹ ہو جائے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ ججز اپنی رائے میں، اپنے اختلافی نوٹ میں، تحریر تفصیلی فیصلے میں کیا لکھتے ہیں. ڈیپینڈ سارا اس پہ ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.